الحمد لله رب العالمين، أحمده وأستعينه وأسأله الكرامة بعد الموت، وإنه قد دنا أجلي وأجلكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. رواه البخاري، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وكم من صحيح مات بغير علته، وكم من صحيح مات بغير علته، وكم من عليل شحيح من الدار، وكم من عروس فزينوا لزوجها، وكم من عروس فزينوا لزوجها، وقد قبضت أرواح في ليلة القدر، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا، وأطفالها تسجون ولا يدري. تمام نظر الشوق مفسر درود إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى
आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मा अज़ीज़ान व हाज़िरीन मुसलमानान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोई फज़ल और एहसान दे पर मुमताज़ बंदी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुमताज़ खपल खबरी कीनु खपल खबरी औरिदल द पारा कीनु ढेर खलक बदासी हुई कि अभी व पाबसियात की फुजुलियात की खपल वक़्त ज़ाय कई खपल वक़्त बसर कई, लेकिन दे इंसान सआदतमंदी खुशकिस्मती दादा कि इंसान वल्लज़ी फ़ानी जन जो लम्हा पतसी मजालिस की तेरे की याद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द मोहब्बत द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द याद खबरी की अज़ीज़ान दा मजलिस चिकम ले दड़ेर अज़ीम शान मजलिस थे। हदीस पाक की राजी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्ते लेंगे दुनिया का चिता सुलाड़ी से और दुनिया की उगर से जो खलक पकम कानूनों की पकम दंदों के मसरूफ थे। तो फरिश्ते दसी और मजलिस तराशी कि अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिक्र कीगी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द मोहब्बत खबरी की। तो फरिश्ते दा मजलिस द सरूर तरफों रागी और बड़ी मजलिस बंदे अनवारात और बरकत नाज़िली करचिदा मजलिस बर्खाशी फरिश्ते नाड़ीशी उगद हदीस थे अल्लाह की तपूस के चिता सुदा कंजल राग बावजूद दे जी अल्लाह अलीमुल लिज़ाति सुदूर दे, लेकिन द फरिश्तों द खुलेना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और इधर वाली द फरिश्ते या अल्लाह मुंगदे से मजलिस नरागलो जी अल दस्ताद याद खबरी की ली इस्ताद मोहब्बत खबरी की ली अल्लाह की तपूस की अबू सग़्तल दसने पनाह वक्तला फरिश्ते जवाब के फरमाई या अल्लाह जन्नत वक्तो अल्लाह वी जन्नत लीदले दे वही ना वही का जन्नत लीदले वे बेबे संग वक्तो वे बड़े पाह जारी पाह बुकासरा द जन्नत शौकमन बो दागे तलबगार हो बे अल्लाह की तपूस की जिपनाए दसना वक्तला वे द जहन्नम द वरना अल्लाह वे आए द जहन्नम वोरी लीदले दे फरिश्ते वी ना ने दे लीदल अल्लाह फरमाई कि जब द जहन्नम वो तुईनी बेबस हाल भी फरिश्ते जवाब के फरमाई या अल्लाह बेबड़े पाह बुकाह सरा पाह जारी सरा द जहन्नम द और नबी जारी अल्लाह जिक्र दा मुकालमा को फरमाई दागे न बात इरशाद फरमाई ए जमा फरिश्तों गवाह सही मादा टूल अहले मजलिस मुआफ नमुंगम द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दरबार के दुआ करू कि अल्लाह दी जमुन स्तासु द टूल मगफिरत फरमाई कनम जमुन स्तासु मगफिरत कुशो बख्शिश कुशो अज़ीज़ान दा नास्ता घंटा 2 घंटे दा फजुल नदी बल्कि ददीदा अल्लाह को नजदीक बांधे ढेर बड़ी कीमत ते ढेर बड़ी वफात, लेकिन शर्त है जी मुंगा हर खबर और द अमल को नियत हो दानो जिस्म का मालूमात हासिल शी कि इंसान मालूमात ढेर शी व इंसान मामूलात नहीं हो दा इंसान ख्वाब व खासिर बतावानी और दरे में कि हर अमल मुंगो पाए कि इखलास हुई नाम शोहरत दिखलाओ की टीवी अज़ीज़ान उलमाए किराम अभी तशरीफ रावले दे बयानों में बकई और मेहमान खुसूसी हज़रत शेखुल कुरान अल्लामा मोहम्मद यूसुफ साहिब दामत फुयूसुहुम व अतालल्लाहु उम्रा इंशाअल्लाह तशरीफ हुई और द अभी बयान बमुकुल और माला दी मुख्तर वक़्त दपारे जिकम हुजूर अरशद अदम इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्लाम यूसुफ बुनियादी अरकान दी कुरान मजीद की अल्लाह रब्बुल दागे तज़किरा करला योरे तौहीद ज़ेम दे रिसालत और दरेम दे अज़मत द कुरान और सलोरम दे मसला द क़यामत 10 सलोर मसले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बार-बार कुरान मजीद की जिक्र करी खुद सरा यूसुफ मसाइल नूरी दी कि आगे तक मुमिदात में निशी मुमिदात माना दादा कि द अवल सलोरी मसलोर अरा मजबूत करून के तौहीद कि पूरा दुनिया के खुशी जदीद पार योशे पकार दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसालत और पूरा आलम के खुशी जदीद पार यो बुनियादी चीज हागद इन्फाक फी सबीलिल्लाह
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत पर कुरानी मजीद की बाकायदा रही तरगीब कर ले कि जमा पलार की माल खर्च कर मां जिस्ता सुदवान दी द सूरतुल बकरे कम आयतुन लुस्तली दी अगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हम दी हुक्म तरफ ता मुसलमानान मुतवज्जी करी दी कि मुसलमाना माल माता लरा कर ले लेकिन दी माल ना फर्जी और नफली सदकात उबासा जदीद पार जिस्ता पर माल की बरकत रश हदीस पाक की राजी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाई और इरशाद इज़ का फरमाया ले कि बाज दफा पजेन की दा खबर राजी कि चर तमाय उदू पैदा अल्लाह पलार की वर्कड़ी तो जमा पर माल की बकमे राशि तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाई मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन हर आगा सदका जागा वर्कड़ी शीदा अल्लाह पला रखे दागे द वजना पमाल की इसका में नाराजी की बल्कि दागे द वजना अल्लाह रब्बुल इज्जत पमाल की नूरा इजाफरा वली ज़कबल से कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाए यमहकुल्लाहु रिया व युरबि सदक़ात अल्लाह रब्बुल इज्जत सुद माल दा खत्मई हिस्सी तौर बांधे हम मानवी तौर बांधे हम और कम की सदक़ात दी आगे द वजना अल्लाह रब्बुल इज्जत पमाल के इजाफरा वली न सदक़े द वजना नफली और फर्जी सदक़े द वजना पमाल की कमे नाराजी बल्कि पमाल की इजाफा राजी और तुमरा इजाफा राजी कि अल्लाह ने इज्जत इरशाद फरमाई मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फी सबीलिल्लाह मिसाल दागा कसानु द मालूनो सिफतो किसो द अल्लाह ताला पलार के माल खर्ची दागी मिसाल कमसल हब्बतिन पशांदो यविदानी रे जमींदार यवदाना पपटी की उकरला अंबतत सबा सनाबिल आगा यवदाना दसिमा कि दागे ना वो वजीरा कुशु वो वजीरा मतल लेकिन फी कुल्ली सुंबुलतिन मिअतु हब्बग पहर यवगी की सलसलदानी दी अल्लाह रब्बुल इज्जत बजरीद मिसाल मुसलमानानु तदा तरगीब होते ए मुसलमाना कदा अल्लाह ताला पलार के लिए माल खर्च को नुदाई और रुपए चितावर करा दावत अल्लाह को चंदा बदिरा की लेकिन शर्त आवे कि पर इखलास सरा इंसान दा अल्लाह रब्बुल इज्जत पलार की माल खर्च की और अल्लाह रब्बुल इज्जत बार बार फरमाई कि दा माल खर्च के जमा पलार की वअन्फ़िक़ू मिम्मा जअलकुम मुस्तख़लफ़ीन फ़ीह खर्च के तासुदा माला जअलकुम जला बरज़ोली तासो मुस्तख़लफ़ीन फ़ीह पदी की जात नशीनो समाना ए मुसलमाना दा अल्लाह ताला पलार के सब्र का नफली सदकात वर्का फर्जी सदकात वर्का ज़कदा माल स्तान रे तमी पी किनूले सबाब दबलवी नो वलीद अल्लाह पलार के न खशकई अद शेख फजकर दामत फुजों को वाक़या बयान होला कि अल्लाह पलार की माल खर्च का दिल्ली दा ऑफिस से पशान की पे मंगोली मतलब का किदा माल जमा दिल्ली की आम तौर बांधे रिवाज दो कि जा सरबा पैसे भी आगबादा पैसे पलास की रवागस्ती बरबे गुजारी करी अबे बेरा केंच करी और खुशहाली दवा जड़ा तबई तस्कीन वर कोल सुकून में वर लकरन जमाना की चिचा सर पैसे और डिर शुम सड़े इनवागा हर माकाम दा पैसे शुमारी और दागे द वजन दागा जड़ता यो सुकून मिलावी कि चिमा सर पैसे दी आवाज खलक दस ये अभी सर पैसे ने अभी पोटेंशियल की वही चिमा सर कल पजिब की पैसे ज खुशहाल है और जी पैसे नहीं ज खुशहाल नहीं उदाहरण के दिल्ली की दा खल को दा रिवाज कि पैसे वो सर पलास की वर बे गुजारी कड़ी बे बेरा केंच कड़े जड़बे को खुशहाल यो ऑफिस से रवानो को बाजार की बल्कि सूली दो
هغه دا پیسې بره غورځوي بیا یې راکنج کوي. نو دا حافظ صاحب دې کس ته وایي چې محترمه دا پیسې ماله لږې راکړه چې زه پې هم دا زړه خوشحاله کړم، زه به هم یو څو ځله بره ګزارې کړم او بیا یې په لاس کې راکنج کړم، زما به هم زړه ته لږ تسکین میلاو شي، پیسې ستا دي تا له به واپس راکړم. هغه وایي صحیح ده. پیسې ترې راواغستې، چې کله یې پیسې ترې راواغستې چغې کړې او خلکو راشئ زما پیسې د دا بل سړی پې قبضه کوي. خلک راجمع شو چې څوک دی چې د حافظ صاحب نه پیسې اخلي. غوغا شوه دا کوم سړی چې چا نه چې د حافظ صاحب پیسې اخیستې دا هوښیار نو ده ځان غلی و، ځکه که په دې وخت کې ده هم شور جوړولی نو خلکو به بیا دې را ګرفتارو. خیر دا دې ځان غلی کړو. حافظ صاحب روان دی ډانګورې ورسره په لاس کې دی ټک ټک کوي. ماښام ټایم شو جومات ته لاړ. چې جومات ته لاړ د دې کم کس پیسې چې وي دی ورپسې هم شاته روان دی، ورو ورو پسې روان دی. دې چې کله جومات ته لاړ دا بل قسم جومات ته لاړ دپسې ماسخوتن لمونځ شو. د هغې نه بعد حافظ صاحب ډانګورې په لاس کې راغستې ده. جومات یو ګوټ لځي بل ګوټ لځي چې څوک شته دی که نه ور بندوم. خیر دا چې د ده پوره یقین راغی چې په جومات کې څوک نشته دی به چې یو ګوټ لګاو دا بل کس به بل ګوټ لګاو، یو ګوټ لګاو دا بل کس به بل ګوټ لګاو. خیر دا چې د ده پوره یقین راغی چې جومات کې څوک نشته نو دی ولګېده. پخوا زمانه کې داسې د ګیټونو سسټم نه و نو یو شی ورته اړم کړی دروازې ته او جومات کې کېناسته او دا پیسې راواغستې، پیسې به یې اوچتې کړې بیا به یې راکنج کړې. وایي چې الله چاله ورکوي نو په شنه اسمان یې ورکوي. خوشحاله بې انتها پنځه شپږ ځله چې راکنج کړې د بل کس د چا چې پیسې وي دی ورسره خوا کې ور دی ته چې پیسې داسې غوزارې کړې چې هلته لاس داسې ونیو چې لاس ونیو جیب کې پیسې کېږدو. دی اوس ډانګورې په لاس کې ده دا برګي وهي چې پیسې څه شو. خیر دا سهاره پورې سړی پریشانه دی چې پیسې مې څه شوې. دې کې خلک منځله راغلو چې د سهار لمونځ شو. حافظ صاحب اعلان وکړو چې و خلکو هغه ما سره پیسې وې او پیسې زما نه منګکانو اخیستې دي بره دې برګو کې وګورئ داسې نه چېرته پیسې پرتې. خلکو وې تا پیسو سره څه کوې بله مې غورځولې بیا مې راکنج کولې منګکانو اخیستې دي. هغه سړی راپاڅېد وي داسې کار دی تاسو ته صحیح خبره کوم. وي دا پیسې زما وې زما نه پیسې اخیستې وې او بیا جومات ته راغلی او بله یې غورځولې راکښته یې غورځولې. وایي چې چاله الله ورکړي په شنه اسمان یې ورکړي زما خپلې پیسې ته راکنج کړې جیب کې مې کېږدو. نو حضرت به فرمایل چې دا مال د الله دی د دهلي د حافظ صاحب په شان کې بې منګولې مه کلکوه. وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیه خرج کړئ تاسو د هغه څه نه چې الله تاسو ګرځولې په هغې باندې جانشین. الله پې کښېنولی نن ستا دی سبا ستا د بچي دی بل ستا د کړوسي دی نو د الله په لاره کې ولې نه خرج کوئ. په قرآن مجید کې الله رب العزت ډېر ترغیبات د دې په باره کې ذکر کړي دي ځکه د انسان آخرت چې په یو شي باندې جوړېږي الله رب العزت بار بار د هغې ترغیب ورکړلی چې دا انسان زما خوا ته راځي پکار دی چې دی داسې راشي چې دی زما محبوب جوړ شوی. پکار دی چې دی داسې راشي چې دی د ګناهونو نه بالکل پاک وي او ګناهونو نه بالکل مبرأ وي. حدیث پاک کې راځي کوم چې ما ستاسو ته وړاندې لوستلی دی. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمایي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله اي الصدقه اعظم اجرا. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمائیں گے کہ وہ سڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ترا گئے سوال یو کو ای الصدقۃ اعظم اجرا. اے دا اللہ رسولا کما صدقہ د ټولو نه ډیر اجر والا دا ډیر ثواب والا دا. زکات صدقہ خو هر یو سړی کوي او د ټولو نه بهترین صدقہ او د ټولو نه عظیمه صدقہ په اعتبار د اجر سره کومه یو ده. نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب کې ارشاد فرمایل قال ان تصدق وانت صحيح شحيح. حضرت ورته فرمایل ټولو نه بهترین صدقہ دادا وانت صدق دادا چې صدقو کې وانت صحيح په داسې حال کې چې تندرست صحت مند دانا چې بیمار شي یقین دې راشي
कि वस्मी साउजी बेवे कि फलानी मदरसे की बदुमरा वर्के फलानी जुमात की बदुमरा वर्के नाना व अंत सहीहुन पद से हाल की अल्लाह फला रखे माल वर्का व अंत सहीहुन की तो तंदुरुस्ती यो खबर है दाओ तो टोल बेहतरीन असर करादा इंसान पजवाने की पतंदुरुस्ती की अल्लाह हर गुजर फला की सपोर्ट देवी फरमाइल शहीहुन पद से हाल की अल्लाह फला रखे सदकों का जिस्ता पखपला मालता जरूरती दानो जिस्ता यकीन रागे कि वस मरकेगा माल तजमा जरूरत निश्ते और वस अल्लाह फला रखे सबका कहीं व अंत सहीहुन जिस्ता माल ता जरूरत हुई जिस्ता माल सिर मिने हुई जिस्ता माल सिर मोहब्बत अल्लाह रब इज्जत को कुरान मजीद की नेकान सिफात की जिक्र करी दी यो सिफत की दा जिक्र कर ले व युतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा व युतइमून अत्तआम भी खुराक वर्की लेकिन अला हुब्बिही सरद मिनी दे मालना माल सरई मिनष्ट दे माल तई जरूरत देगे बेम अल्लाह फला रखे वर्की दानो ची आगे बिल्कुल ज्यादती की रहो और आगा शे वर्की अल्लाह फला रखे इन जमाने की जमू खलक ची कम ते ज्यादती शी कम रतिशी आगे अल्लाह ताला फला रखे वर्की और संग वर्की दसी वर्की अल्लाह फरमाए इल्ला अन तुमिजू फी किताब से पखपला आगा शे नशे आगस्ते मगर दा चिस्तर की पटिकई स्तावर तडीर हाजत वागे इस्तेमाल है और पाम हालात की नहीं इस्तेमाल है दसी शे अल्लाह फला रखे वर्की अल्लाह फला रखे हम टोलो ना महबूब शिस चिकम शिस तस्तखबल जरूरत है अगर अल्लाह फला रखे तागा बुढ़े वाक्य मशहूर कि ओजन तस्बी रोटे उतख्तोला कि रोटे तो तख्तोला द बुढ़े जिसपी पसी मंडी जो पता वर्तो लगेगा कि वजद अस्पे नशमरा के रोले वजद अल्लाह ताला फला रखे मी सदका दान चीज याती शी जुमाती दान दारंगी हम वाक्य मशहूर रहा जी यो गुरु वालो अगर बखिलानु तालिब ले वजीफम नवर बोला योजली पै रावड़ा पै चिरावड़ तालिबान सोचो कुछ दा पै दीप कोर वाला रावड़ी ता उड़े बखिलान दी दिसंग पै रावड़ी तालिबान विदे शिकार दे 10 गुना तपूस यो माशम ने तपूस को दा कोर वाला ना किदा पै संग रावड़ी वे असल के पदे की बेगा पिशु मिचे जे उकड़ी दरी पे बिना बानी मंगे हुए किदा तालिबान लो आगा शेमों वर्को चिकम जमास्तान रदीवी और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाई व अंत सहीहुन शहीहुन जिमाल अल्लाह फला रखी सदका का और जिस्ताव जरा फल मिनल मोहब्बत हुई स्ताव जरूरत हुई दस जरूरत तखशल फकरा व तअमलुल गिना दस हाल की चित फकर न यरेगे लेकिन नमलदार इस्ता उम्मीद हुई समाना तसिहतमंदी तंदुरुस्ती स्तादा खेल दे कवर मिकड़ो दसिनो की फकरशम उदा उम्मीद दिश्त दे कि सबाबा मजदूरी कम अल्लाह बमा नमाज रखी इशारा दे खबर तसिहत दे इशारा दा कि तंदुरुस्त है और अल्लाह ताला फलारत की माल वर्की वला तुमहिल और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए देखे देर मकवा फौरन दा अल्लाह फलारत की माल सदका का दितवेले शिदइया स्ताप जड़के दा दइया रागला कि अल्लाह फला रखी सदका कम नदाबे मुस्त को कि सबाब और सबाब में मराने शिदा सबाब चली नाराजी लकने का अमाल के दानी कुल पकार दारंगी पसंद को खैरात दानी कुल पकार हत्ता इजा बलगतिल हुल्कुम तुमरा ताखीर मकवा कि सादी मरकन टौरसी कुल तलिफलान कजा वलिफलान कला वक़त अदन फलान कि पदी वक़त वही फलानी मदरसे की तुमरा वर्का फलानी जुमात की तुमरा वर्का हाल दा दे दामाल पदी वक़त किस्तान दे ते सराद व रसाव हक मुताल्लिक शवे दे गलत इंसान पर मरजुल मौत की न पहालत मरजुल मौत की इंसान को वसीयत के दमाद रे में हिस्सा क्या करना इसकी यदि नडीर न फिजी और पहालत द सेहत की जो सुमरत सदका कई सदका खोले न जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदी रिवायत की तरगीब फरमाई कि माल द अल्लाह फलारक की सदका का
لیکن پدسی حال کے کہ تا تندرستی صحت مندی ستا پر ضرورت ستا ترغیب من وارے کہ اللہ تعالیٰ بلارے کمال پکار لیکن سکار وقت قسم باندی یہ اگر صدقہ دا کہ تا خیراتوں کو غریبانانوں کو خور ثواب میلاو شو بس وقتی ثواب دے ہمیشہ ثواب دے دویم قسم اگر صدقات دی چی دا آگے ثواب ہمیشہ دے اور اگر کم سے کری دا آگے مسئلہ کم دے دا مدارس دا جماعتونا دا درویشان دل تناس تے قرآن و سنت خی دیدتا سنمان نگوڑ یو علم با تا سندانی مختلف جملہ پیسے رہا لیکن امت کا پہلا سوچ پکا دے کہ دا علماء دا اتقیاء دوی دین اسلام دمرا لوئے خدماتی زمون ما شمانو مستقبل اگر سمئی نمون لے پکار دی چی من کا پیدا دی پسو لیکن بدیر زینو اس کو خیرات دیشی دا ہمیشی دا ثواب ہمیشی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث چکلا یو انسان دی دنیا ندار شی در تمام اعمال ختم شی سوا دریو اعمالنا صدقت جاریا اول عمل دادے چی دسی صدقہ کریوی چی داگی ثواب ہمیشوی دویم اول دن صالح یدعولا قلب بچی باندے علم ازد کریوی سبا دے قبر کی پوتوی او بچے قال اللہ قال الرسول بیانے مدت بڑارک داگی ثواب بلاوی گی درم او علم ينتفع به چاہتے علم خود لیوی علم نافع خود لیوی دے ثواب پا قبر کی پروتے شاگردانی قال اللہ قال الرسول خی نو دی عالم تا دی قاری سبتا پا قبر کے دے ثواب میں نوی گی نو در طولنا عظیم صدقہ اگر جاری صدقہ دا اور دا آگے مصرف کم دے دا مدارس دا جمعتو دے نفلی صدقہ فرض صدقات بمون اسم کو کنکو خام خام نمون سکو زمان پختان سکی آغاز ہے کہ من صدقہ و خیرات کو چی علتا منتصر دنیاوی مفاد ملاوی کی دنیاوی مفاد منتصر ملاوی کی آغاز ہے کہ صدقہ کرو چی کمزے کے سم ملازم پی کئی نہیں مولانا تور کے نو آغا بانی خستا ملازم نشتے نو علتا من نکو زکا آغا تسیدہ چی آگے نسو خبری ہے او من سوارو منگو چی من دسی صدقہ کو زمان نمو ہے دا خسخی انسان دے دا خولوی مدار دے دسی خیراتو نبی نو کمونگا خوالو کس باؤں تا میلاو چی آغا پس دمرنا میلاوی نمونگ لپکار دی چی پدی مراکزو کی خپل پیسو لگو کوشش پکاو انشاءاللہ چی خپل پیسے کا زکاة ہوئی کا نفلی صدقات ہوئی در طولنا بہترین مصرف پدی زمانک کے آغا علماء کرام او مدارس دی چی آغای پہ اخلاص سے خدمت کی دامولی سبتا سبور زمدی مدرسہ کی تدریس کو دوی حس مصرف بل نشتے رہے حس تو معیشت بل نظام نشتے صرف دا اللہ تعالیٰ دفار دلتا دا جماعت آباد کرے دے ادا سمرہ خیستا پروگرام دا دی پہ اخلاص سر منعقد شوے دے نو کمون کا اوغاڑو چیزا سی پروگرامونا زمون پا قرونوں کی زمون پا معاشرتی زندگی منعقد کی گی تو انشاءاللہ تعالی دے سمرات بمونگا دیر ضروری اور قدماستا خیل دائی چی کزا صدقو کم سبا بچی ماتا ہوئی چی تا موندا پارا سکر لی نو دا دی خبری نمائی گئی دا دورنا بہتری شیع اغدا دے کہ کزا صدقو کے دا تا سبا پا قبر کے سوام میلاوی او اغم در صدقہ جاری صدقہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ اگر تا چاہوئے کہ تا خپل بچو دا پارا سپری خود دی عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ اگر شخصیتو چیو ظل ورطا گورنرانو کے او گورنر ہوئے جستا دا تنخواہ دستا دا بچو دا پارا نکافی کی گی لہذا یو درہم دا پخبل تنخواہ کی اضافہ کا عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ یو وخر واغستا اور اگئی زبردست وطکڑا دا آگئی نبات یو درہم رواغس او آگئی باندی کے خود نو آگا وخر اوٹا سیدہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ فرمائے
آیا ستاسو زړه غواړي چې سبا پر ورځ د قیامت باندې زما د جسم د غوښه د جهنم په اور کې داسې پټه سوله شي؟ داسې عظیم شخصیت عمر بن عبدالعزیز رحم الله یو ورځ د اختر ته ماشومانو نوي نوي کپړې اغوستې دي اور عمر بن عبدالعزیز رحم الله بچي هغوی خپل هغه زړې کپړې هغې وینځلې دي او هغې اغوستې. خلیفة المسلمین دی، ښځه ورته د اختر مخکې وایي چې عمر بن عبدالعزیز ته تنخوا لږ مخکې واله د دې لپاره چې ماشومانو له د کپړو انتظام وکړو. عمر بن عبدالعزیز رحم الله ورته فرمایي چې ته ګارنټي ورکوې چې سبا نن شپه زه مړ شمه نو دا تنخوا خو ما په حرم ووسته. عمر بن عبدالعزیز رحم الله ته یو کس وایي چې امیر المؤمنین تا خپل بچو دپاره څه پرېښودې دي؟ عمر بن عبدالعزیز رحم الله ورته فرمایي زما بچي به یا نیکان وي یا به فاجران او بدکار. که زما بچي چرته شرابیان او کبابیان او چرته بدکار وي نو فلن اکون ظهیرا للمجرمین، زه داسې کار نه کوم چې سبا به زه په قبر کې پروت یم، زما په پیسو باندې زما بچي شراب او کباب پس کې او د هغې عذاب به ماته په قبر کې ملاوي. او که چرته زما بچي نیکان وي نو الله فرمایي ان ولی الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، چې د نیکانو دوست د نیکانو رکواله صرف الله دی. دنیاوي امور کې هم اخروي امور کې هم نو انشاءالله زما امید ده چې زما دنیا به هم الله ښه کوي او آخرت به هم الله ښه کوي. عزیزانو که مونږ غواړو چې خپل آخرت ښه کړو نو پکار دی چې مونږ داسې صدقات وکړو چې هغه جاري صدقات وي په دې مدارسو کې په دې مراکزو کې. انشاءالله کوشش به کوو. څوک څوک اراده کوي لاس اوچت کړي. انشاءالله الله تعالی دې ارادې له مونږ له عملي جامه را نصیب کړي چې څه وي الله تعالی دې په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وما توفیق الا بالله علیه توکلت و الیه